नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। करामात ताजुश शरिया पार्ट 2 के साथ आप हजरात की बारगाह में एक बार फिर हाजिर हैं और उम्मीद करते हैं कि पिछली 2 वीडियो जिस तरीक़े से आपने दिगर आशिकान ताजुश शरिया तक शेयर की, इस वीडियो को भी शेयर करेंगे। तो आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। गोवा में एक शख्स ने घर बनवाया और घर में ऐशो इशरत के तमाम साजो सामान वो साहब ले आए। जब उस घर में रहने के लिए आए और रात को अपने घर में सोते तो सुबह उठ कर के देखते कि ना के कमरे से बल्कि घर के बाहर ख़ुद को चारपाई समेत पाते। और कई मरतबा तो ऐसा भी होता था कि उस घर की छत और दीवारों पर खौफनाक शक्लें भी नज़र आती थी। जब उस बंदे ने इन सब को अपने घर से बाहर करने और घर में पुरसुकून माहौल पाने के लिए अलग अलग आमिलों पर 1 करोड़ से भी ज़्यादा लुटा दिए, मगर कोई भी आमिल इन ताकतों को घर से बाहर नहीं कर पाया। जब चारों तरफ से मायूसी और नाकामी हाथ लगी तो वो शख्स अपने करोड़ों के घर और उसमें मौजूद ऐशो इशरत के साजो सामान को छोड़कर किराए के मकान में जाकर रहने लगे। इसी दरमियान उस इलाके के लोग एक प्रोग्राम के लिए मीटिंग करते हैं और इलाके के लोग इस फैसले पर पहुंचते हैं कि खुसूसी खिताब के लिए वारिस उलूम आला हजरत ताजुश शरिया अल्लामा अख्तर रजा खान साहब को बुलाया जाए। इसी दरमियान ये फ़ैसला भी लिया जाता है कि हजरत का क़ियाम उसी गैबी ताकतों वाले घर में किया जाए। अल्लाह ने चाहा तो हजरत की करामत से वो ताकतें घर से बाहर होगी। बहरहाल बरेली शरीफ में बात होती है और हुजूर ताजुश शरिया की तारीख़ ले ली जाती है। जब हुजूर ताजुश शरिया गोवा पहुँचते हैं और जब हजरत की गाड़ी, अब यहाँ पर आप अल्लाह वालों की नज़र देखें कि अल्लाह वालों की नज़रें क्या क्या देखती है। जब हुजूर ताजुश शरिया गोवा पहुँचते हैं और हजरत की गाड़ी उस घर के पास पहुँचने वाली थी तो आपने फरमाया कि पहले मुझे मस्जिद ले चलो। जब आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह मस्जिद पहुँचे तो पहले नफल नमाज पढ़ी और फरमाया कि अब ले जाइए जहाँ ले जाना चाहते हो। जब हजरत उस घर में पहुँचे तो आपने लोगों से फरमाया कि एक मुसल्ला लाकर रख दिया जाए। जब हजरत को मुसल्ला दिया गया तो आपने उस मुसल्ले पर बैठकर कुछ पढ़ा और किसी से बातें भी की। इसी तरह रात का आखिरी पहर आ जाता है और आखिरी पहर में हुजूर ताजुश शरिया घर के लोगों को बुलाकर फरमाते हैं कि अब इस घर में आराम से रहो, कोई भी आपको परेशान नहीं करेगा। अख्तर रजा ने परेशान करने वालों का फ़ैसला कर दिया है। तो यहाँ पर आप हजरत की ये करामत देखें कि हजरत को जब गाड़ी में बैठा कर के उस घर की तरफ ले जाया जा रहा था तब हजरत को घर का मामला नहीं बताया गया था कि घर के अंदर मामला क्या है, मगर ये अल्लाह वालों की नज़रें होती है कि गाड़ी बिल्कुल घर के पास पहुंचने वाली थी। अब गाड़ी घर के पास पहुंचती उससे पहले ताजुश शरिया फरमाते कि मुझे मस्जिद में लेकर के चलो। और ताजुश शरिया मस्जिद जाने के बाद पहले कुछ नफल नमाज़ें वगैरह पढ़ते, उसके बाद उस घर में जाते हैं और रात के आखिरी पहर के अंदर घर वालों को बुला करके कहते हैं कि अब इस घर में आराम से रहो, कोई तुम्हें परेशान नहीं करेगा। अख्तर रजा ने परेशान करने वालों का फ़ैसला कर दिया है। तो यहाँ से पता चलता है अल्लाह तबारक व तआला अपने मुक़र्रब बंदों को वो ताकत देता है, वो क़ुव्वतें देता है कि वो जिसके लिए चाहें बेहतरी का फ़ैसला कर दें। इसी तरह हजरत की एक करामत का ज़ोर वेस्ट बंगाल में होता है। दिसंबर की सर्द रातों में हुजूर ताजुश शरिया का एक प्रोग्राम आसनसोल इमाम अहमद रज़ा रोड वेस्ट बंगाल में तय होता है और हजरत की आमद से 2 दिन पहले प्रोग्राम वाली जगह पर एक बुज़ुर्ग का इंतकाल हो जाता है और शायद ठंड की वजह से उस बुज़ुर्ग का जिस्म समट कर गठरी बन जाता है। जब ये ख़बर मकामी उलमा तक पहुँचती है तो उलमा इस बात की तजवीज़ को निकालने में लग जाते हैं कि इनके जिस्म के आज़ा को कैसे सीधा किया जाए। पूरे 2 दिन इसी कश्मकश में गुजर जाते हैं, मगर उलमा के हाथ नाकामी के अलावा कुछ नहीं लगता और 2 दिन तक उस बुज़ुर्ग का जनाजा यूं ही गठरी बनकर धरा का धरा रहता है। इसी दरमियान उस इलाके में हुजूर ताजुश शरिया की आमद होती है तो मकामी उलमा हजरत की बारगाह में हाजिर होकर उस बुज़ुर्ग का किस्सा सुनाते हैं। तो ताजुश शरिया ने फरमाया कि मुझे उस बुज़ुर्ग के यहाँ ले चलो। जब आप उस जगह पहुँचे तो आपके नूरानी चेहरे की ज़ियारत के लिए वहाँ हज़ारों बल्कि करोड़ों लोगों का मजमा जमा हो गया। आप उस बुज़ुर्ग के जनाजे के करीब तशरीफ़ ले गए और उसके दाएं कान में कुछ जुम्बिश की
آپ نے اس بزرگ کے کان میں کچھ کہا ہی تھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے اس کے جسم کے سارے اعضاء سیدھے ہو گئے۔ اب سارے لوگ آپ کی کرامت دیکھ کر حیرانی سے ایک ہی سوال پوچھنے لگے، حضور آپ نے کہا کیا؟ آپ نے کیا کیا؟ اس جنازے کے لیے 2 دن تک ہم پریشان رہے، ہماری راتوں کی نیندیں اور دن کا چین اڑ گیا، ساری تجویدیں اور ساری ترکیبیں فیل ہو گئی، مگر ان کا جسم سیدھا نہیں ہوا، اور آپ نے ایک ہی منٹ میں سارے اعضاء سیدھے کر دیے۔ تو تاج الشریعہ ان لوگوں کا جواب دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میں نے اس بزرگ کے کان میں یہ کہا ہے کہ دیکھو بریلی کا اختر رضا آ گیا ہے اور تیری نماز جنازہ بھی اختر رضا ہی پڑھا کر جائے گا۔ تو یہ کرامتیں ہیں تاج الشریعہ کی کہ کبھی حضرت اگر نماز پڑھ رہے ہیں تو کبھی ٹرین رک جاتی ہے، مردے کے جو اعضاء ہے وہ سیدھے ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ان لوگوں کے منہ پر ایک زوردار تمانچہ ہے جو تاج الشریعہ کی کرامتوں کے، تاج الشریعہ کی ولایتوں کے منکر ہیں۔ یقیناً علماء کا اختلاف، بزرگوں کا اختلاف اپنی جگہ پر ہے، مگر ہم ان اختلاف میں جاننے کے لیے ابھی بہت چھوٹے، بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ ہمیں ان اختلاف میں جانا ہی نہیں چاہیے، یہ بزرگوں کے اختلاف ہے، بزرگ جانتے ہیں۔ اور اگر آپ جانے کی کوشش کریں گے تو اتنا یاد رکھیے کہ اگر جب بڑے بات کر رہے ہوں اور اس وقت چھوٹے اگر بیچ میں بولنے کی کوشش کریں تو ان چھوٹوں کی تعریف نہیں کی جاتی ہے، بلکہ ان چھوٹوں کو بدتمیز کہہ کر کے لوگ ڈانٹ کر کے بھگا دیتے ہیں۔ تو یہ بڑے لوگوں کی باتیں ہیں، بڑے لوگوں تک رہنے دیجئے، ان کو اپنے جو مسائل ہے وہ دیکھ لینے دیجئے آپ لوگ۔ اگر آپ اس میں زبردستی میں آ کر کسی اللہ کے ولی کی توہین کریں گے، کسی اللہ کے ولی کی گستاخی کریں گے، تو پھر وہ فرمان بھی یاد رکھیے کہ جس نے اللہ کے ولی کی گستاخی کی، تو گویا اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اعلان جنگ کیا۔ تو تاج الشریعہ کی کرامتوں کے، تاج الشریعہ کی ولایتوں کے منکر سے صرف اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے کہ قبر میں جا کر کے کوڑے پڑے، ابھی بھی وقت ہے، توبہ کر لو، توبہ کر لو، توبہ کر لو، ورنہ پھر وہ وقت اب دور نہیں ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے تم اعلان جنگ کرنے والے ہو۔ تو کوئی بھی بزرگ ہو، سارے اہل سنت کے تمام اسلاف، تمام اکابرین ہماری سر آنکھوں پر ہے، اور جو ہمارے بڑوں کے اختلاف ہیں، بڑوں کے اختلاف کو فقط بڑوں تک رہنے دیجئے۔ ہمارا کام یہ ہے کہ جو بھی اہل سنت کے علماء ہیں، اہل سنت کے قائدین ہیں، ہم ان کی تعظیم کریں، ہم ان کی توقیر کریں، ہم ان کا ادب کریں۔ تو یہی آخری جملوں کے ساتھ، اور ان جملوں کے ساتھ آپ حضرات کی بارگاہ سے اب رخصت ہو رہا ہوں کہ کوشش کریں کہ ان بڑے بڑے اختلاف میں آپ نہیں جائیں، کیونکہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ کچھ لوگوں نے سوال کیا تھا کہ اگر تاج الشریعہ ولی تھے تو انہوں نے کبھی اپنی کرامت کا ظہور کیوں نہیں کیا؟ تو تاج الشریعہ کی ولایت کو اگر تو ناپنے کے لیے نکلے ہو تو تاج الشریعہ کی ولایت کو ناپنے، بھاپنے اور پرکھنے سے پہلے ٹوپیوں پر ہاتھ رکھ لو، کیونکہ کسی عالم نے کہا ہے کہ تاج الشریعہ کی اگر تم ولایت کو ناپنا چاہتے ہو، تاج الشریعہ کی اگر تم کرامت کو ناپنا چاہتے ہو تو اس سے پہلے تم اپنی ٹوپیوں پر ہاتھ رکھ لو، کیونکہ تاج الشریعہ کی بلندیوں کا اندازہ لگاتے لگاتے تمہارے سروں پر سے ٹوپیاں اتر جائے گی، مگر تاج الشریعہ کی بلندیوں کا، تاج الشریعہ کی بارگاہ، تاج الشریعہ کا جو مقام اللہ کی بارگاہ میں ہے، اس مقام کا تم کبھی اندازہ نہیں لگا پاؤ گے۔ تو ابھی بھی وقت ہے، توبہ کر لو اور اللہ کے تمام ولیوں کی تعظیم و توقیر کرنا سیکھو، ورنہ پھر جب قبر میں کوڑے پڑیں گے تو پھر پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہیں رہے گا۔ انہی جملوں کے ساتھ آپ حضرات کی بارگاہ سے رخصت ہو رہا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔